बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मुकामी मालूमात के साथ मैं हूँ मलिक फातिमा आकाश। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज गरबी ने स्ट्रीट क्राइम के मुलजिम दरख्वास्त जमानत मुस्तरद करने की तहरीर फैसले में कहा है कि वक्त आ गया है कि कराची में स्ट्रीट क्रिमिनल्स और छीने गए मोबाइल फ़ोन ख़रीदने वाले नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज गरबी की अदालत ने स्ट्रीट क्राइम में मुलव्वस मुलजिम इमरान और छीने गए मोबाइल फ़ोन का कारोबार करने वाले मुलजिम अबैद की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी। इसराइल पर ईरान के मिसाइल हमले के बाद कराची के लिए तुर्किश एयर की परवाज़ दरमियान रास्ते से वापस चली गई, जबकि इस्लामाबाद और लाहौर के लिए परवाज़ों ने तवील तरीन रूट इख्तियार किया। एविएशन ज़राए के मुताबिक परवाज़ TK-708 को इराक़ की फ़िज़ाई हदूद से वापस बुलवाया गया। ये परवाज़ दोपहर तवील रास्ते से रीशेड्यूल की गई है, जबकि कराची से तुर्किश एयर की परवाज़ PK-709 शाम 6 बजे रवानगी मुतवक्को है। आलमी मालियाती फ़ंड IMF से नए बिल आउट पैकेज के हसूल के लिए मुज़ाकरात करने वाले ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब वफ़द के हमरा वाशिंगटन रवाना हो गए। पाकिस्तान और IMF के दरमियान बातचीत आइंदा हफ्ते होगी। मुज़ाकरात में पाकिस्तान नए कर्ज प्रोग्राम के हसूल के लिए IMF से दरख्वास्त करेगा, जबकि नए कर्ज प्रोग्राम के लिए मुज़ाकरात IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास के बाद होंगे। पाकिस्तान सिविल एविएशन ने ईरान इसराइल कशीदगी के पेश नज़र अफ़गानिस्तान और ईरान से पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद में आने वाली तमाम परवाज़ों की निगरानी की हदायत की है। सिविल एविएशन ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान एयर ट्रैफिक कंट्रोल की नई हदायत जारी कर दी गई हैं, जिसमें इन्हें पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद में आने वाली परवाज़ों को एयर ट्रैफिक कंट्रोल की इजाज़त लेना लाजमी करार दिया गया है। सराय आलमगीर कमसन बच्ची की वालदा ने नहर में फेंक दिया। मौके पर मौजूद अफराद ने महफूज किया। पुलिस और रेस्क्यू 1122 मौके पर पहुंच गई। खामिद का पुलिस को बयान देते हुए कहना था कि मेरी बीवी का ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं, इसलिए बच्चे को नहर में फेंकने गई। DPO जेहलम ने अमाम बारगाह, अमामिया और दीगर इज्तिमात के मुख्तलिफ मकामात का विज़िट किया। DPO ने प्रैक्टिस पर मौजूद पुलिस एहलकारों को भी चेक किया और मुलाकात की। ईद के मौके पर बेहतरीन ड्यूटीज़ सरअंजाम देने पर पुलिस अफसरान को शाबाश दी। DPO का कहना था कि रमज़ान अल मुबारक की तरह ईद उल फित्र के मौके पर भी फोर्स अलर्ट ड्यूटी सरअंजाम दे रही है। पुलिस शहरियों की हिफाजत को हर सूरत यकीनी बनाएगी। अहमदपुर सियाल में मेला हज़रत पीर अब्दुर्रहमान सज गया। बच्चों और बड़ों की जोक तर जोक शिरकत। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं चौधरी मोहम्मद ताहिर असलम अपनी इस रिपोर्ट में। जंग की तहसील अहमदपुर सियाल हजरत पीर अब्दुर्रहमान का सालाना मेला सज गया। बच्चे और बड़ों की जौक दर जौक शिरकत। खिलौनों और मिठाई के स्टॉल्स भी सज गए। बच्चे और बड़े झूलों और मौत के कुएं से लुत्फ अंदोज होने लगे, जबकि अकीदतमंद हजरत पीर अब्दुर्रहमान के मज़ार पर हाजिरी और मुल्क की खुशहाली की दुआ मांगने लगे। शहरी का कहना था कि मेले मुआशरती जिंदगी का लाजमी जुज़्व हैं, जो तहजीब व सकाफत के ही अक्कास नहीं बल्कि लोगों को तफरीह का मौका फराहम करते हैं। मेले ठेले हमारी मुआशरती जिंदगी का एक अहम हिस्सा है। मेला मेल जोल बढ़ाने का नाम है। ये मेले ठेले जो है ना, ये पंजाब की सकाफत है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ना इसका रुझान ख़त्म होता जा रहा है। जब से ख़ास तौर पे ये मोबाइल का दौर आया है ना, तो नौजवानों का जो रुझान है ना इधर बहुत कम हो। हजरत पीर अब्दुर्रहमान बरसगीर पाक व हिंद पर कदम रंजा फरमाने वाले पहले ताबई हाशमी बुजुर्ग गुजरे हैं, जिनके मज़ार मुबारक पर मारूफ औलियाए कराम ने चिल्ला कशी की। चौधरी मोहम्मद ताहिर असलम, स्पेशल टीवी, अहमदपुर सियाल। आबाद में 2 रिक्शों में तसादुम हादसा तेज़ रफ्तारी की वजह से पेश आया है। हादसे के नतीजे में बच्चे समेत 3 अफराद जख्मी हो गए। रेस्क्यू 1122 ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों को तिब्बी इमदाद के बाद THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया। दुनिया पुलिस की बड़ी कार्रवाई। गुमशुदा 8 साला नैनी बच्ची 12 घंटे के मुसलसल सर्च ऑपरेशन के बाद बाजियाब करवा ली और वुरसा के हवाले किया गया। बच्ची के वुरसा पुलिस को तहे दिल से दुआएं दी। लड़काना में GDA रहनुमाओं की जानिब से ईद मिलन पार्टी का एहतमाम किया गया। इस मौके पर GDA सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर सफदर अली अब्बासी, GDA रहनुमा मुअज़्ज़म अली अब्बासी, काज़िम अली अब्बासी, वलीद खान अब्बासी ने मेहमानों को ईद उल फित्र के मुबारकबाद और खुश आमदीद किया। GDA कारकुनान, रहनुमाओं और मकतबा फ़िक्र की अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। अवामी तहरीक झड्डों की जानिब से परिया कुमारी की बाजियाबी और मंशियात के खात्मे और सिंध में डाकू कल्चर के खिलाफ रैली निकाली गई।
ٹاؤن کمیٹی جھڈو کے سامنے احتجاجی دھرنا دیا گیا۔ ریلی سے عوامی تحریک کے رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا، سندھ کی معصوم بچی پریا کماری گزشتہ 3 سال سے اغوا کے بعد قید ہے، اسے بازیاب کروایا جائے، سندھ کو ڈاکوؤں سے آزاد کروایا جائے، سندھ سے کرپشن اور منشیات کو ختم کیا جائے۔ سندھ کی عوام اس وقت ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر ہیں، سندھ حکومت ڈاکوؤں کے خلاف کارروائی کرے، منشیات فروشوں کے خلاف فی-الفور کارروائی کرے۔ چیف سیکرٹری سندھ کا بارشوں کے پیش نظر تمام متعلقہ اداروں کو ہائی الرٹ رہنے کا حکم دیا۔ چیف سیکرٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ نے تمام کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ تمام اہم شاہراہوں نشیبی علاقوں سے بارش کے پانی کی نکاسی کو یقینی بنائیں۔ کراچی واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن، کراچی الیکٹرک، واسا اور کنٹونمنٹس کو کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تیار رہنے کی ہدایت کی۔ سندھ پولیس کی دمک کارروائیاں، متعدد موٹر سائیکل برآمد۔ ڈپٹی انسپکٹر جنرل آف پولیس سی بی رینج ڈاکٹر فرحان زاہد صاحب اور ایس ایس پی سی بی عنایت اللہ خان بنگلزائی کی خصوصی ہدایت پر سی بی پولیس کی کارروائیاں دوران چھاپوں کے چوری شدہ 10 موٹر سائیکل برآمد، جن میں 5 چوری شدہ اور 5 لاوارث ہیں۔ سنا ہوگا تو کہتے ہیں کہ جب پولیس جاگتی ہے تو جرائم سو جاتا ہے، اور جب پولیس ہوتی ہے تو جرائم جاگ جاتا ہے۔ اور یہ جو 2 گینگ ہیں، 2 مختلف گینگ ہیں، تو ایک گینگ جو ہے چابی چور ہے، جو بھاگ سے آتا تھا یہاں پہ چوری کر۔ جی ڈی آئی جی سبی رینج سبی جناب ڈاکٹر فرحان زاد صاحب کی خصوصی ہدایت کی روشنی میں ایس ایس پی سبی پولیس جناب عنایت اللہ بنگلزائی صاحب کی سربراہی، ڈی ایس پی سٹی جناب منظور احمد سیال صاحب کی نگرانی میں موٹر سائیکل چوری کرنے والے 2 گروہ گرفتار، ملزمان سے موٹر سائیکلیں برآمد، مزید تفتیش جاری۔ ایس ایچ او سٹی تھانہ سبی ثقاول حسن گجر، ابابیل فورس انچارج ایڈیشنل ایس ایچ او میر لشکران خان گشکوری نے اپنے ٹیم کے ہمراہ شہر کے مختلف علاقوں میں چھاپے لگا کر موٹر سائیکل چوری کرنے والے 2 گروہوں کو گرفتار کر کے موٹر سائیکلیں برآمد کر لیں۔ اس حوالے سے ایس ایچ او سٹی تھانہ سبی ثقاول حسن گجر نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا، لوگ بھی جو ہے نا وہ اپنے موٹر سائیکل بغیر لاک کے، بغیر چابی لگی ہوئی چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، اور پھر اس قسم کے چور جو ہے نا آ جاتے ہیں اور آ کر جو ہے نا وہ چوری کا ان کو موقع مل جاتا ہے۔ ہمارا یہ جو گروہ ہے جو بھاگ ناڑی سے جو ہے مطلب ہم نے موٹر سائیکل برآمد ہوئے ہمارے، اس میں ایسے تھا کہ یہ 3-4 بندوں کا گروہ ہے، وہ منی کے اوپر آتے تھے سوار ہو کر اور سبی شہر میں داخل ہوتے تھے، ہو کر جہاں وہ اپنا آسان اور ایزی ٹارگٹ سمجھتے تھے کہ موٹر سائیکل ایسا ہے، ٹھیک ہے، نیا ہے، کنڈیشن میں ہے اور لاک کے بغیر ہے، وہ مطلب اٹھا کے یہاں سے جب دوبارہ جاتے تھے تو موٹر سائیکل پہ نکل جاتے۔ اس حوالے سے ابابیل فورس انچارج میر لشکران خان گشکوری نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا، بالکل جو ہے نا بڑی کاوشیں ہیں، کیونکہ وہ روزہ افطاری اور سحری یہیں پہ ہمارے ساتھ ہی روڈوں پہ کرتے ہیں۔ جو ہے نا ڈی آئی جی صاحب کا بھی حکم ہے اور ایس پی صاحب کا بھی، ہم بھی یہیں پہ کرتے ہیں، جوان کافی محنت کر رہے ہیں۔ اور یہ جو 2 گینگ ہیں، 2 مختلف گینگ ہیں، تو ایک گینگ جو ہے چابی چور ہے، جو بھاگ سے آتا تھا یہاں پہ چوری کرنے کے لیے، جو ان کے جو ہے نا 3 کارندے گرفتار ہیں، ایک ان کا مفرور ہے، وہاں سے 3 موٹر سائیکل ہم برآمد کر کے جو ہے نا بھاگ پولیس تھانے کے جو ہے نا ایس ایچ او کے ساتھ مدد سے وہ لے کر آئے ہیں۔ اور ایک دوسرا گینگ جو ہمارے یہاں پہ اپنا لوکل گینگ ہے، اس سے پہلے بھی وہ گرفتار ہو چکے ہیں، چالان ہوئے، پھر اس کے بعد وہ ضمانت پہ نکلے ہیں، تو ابھی انہوں نے پھر 2 موٹر سائیکلیں چوری کی۔ ان کا طریقہ واردات یہ تھا کہ وہ کوئی بھی موٹر سائیکل کھڑا ہوتا تھا لاوارث، تو اس کی جو ہے نا چابی ان کے پاس نہیں تھی ماسٹر کی، تو وہ ان کا میٹر توڑ کے، میٹر پھینک کے موٹر سائیکل لے جاتے تھے۔ تو اس میں جو ہے نا ہم نے بڑی جو ہے نا حکمت عملی سے مخبر لگائے، پھر اس کے بعد اس کو جو ہے نا ایک بندے کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا، پھر اس کی نشاندہی پہ اور پوائنٹیشن پہ 2 اور موٹر سائیکل اس کے گھر سے برآمد کیے ہیں۔ کامیاب کارروائی پر ایس ایس پی سبی جناب عنایت اللہ بنگلزائی صاحب نے ایڈیشنل ایس ایچ او ابابیل فورس انچارج میر لشکران خان گشکوری کو C3 ریوارڈ اور نقد انعام سے نوازا۔ ایس ایس پی سبی پولیس جناب عنایت اللہ بنگلزائی صاحب نے ایس ایچ او سٹی ثقاول حسن گجر کو C3 ریوارڈ اور نقد انعام اور حوصلہ افزائی کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رپورٹر شوکت سولنگی، اسپیشل ٹی وی سبی بلوچستان۔ بلوئی کے قریب
गांव कलनहार में कत्ल होने वाले शख्स मोहम्मद रमज़ान के बेटे की फरियाद के बावजूद पुलिस की जानिब से जवाबदारों को गिरफ्तार न करने के खिलाफ एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन का एहतजाज करते हुए कहा कि हमारे बुजुर्ग को सरेआम कत्ल किया गया। केस कलोई में दाखिल है मगर कलोई पुलिस जवाबदारों को गिरफ्तार नहीं कर रही। मजीद कहा कि जवाबदारों से हमें मजीद जानी खतरा है। स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए स्पेशल टीवी।